अस्सलाम वालेकुम। आज के इस तफसीली जायजे में हम एक ऐसी पुरस्कार और मुतवाज़ी दुनिया के सफ़र पर निकलने वाले हैं जो बिल्कुल हमारी आंखों के सामने है मगर फिर भी पोशीदा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं जिन्नात की दुनिया की। इस्लामी सहीफ़ों की रोशनी में आज हम इनके आगाज़ से लेकर उनके हतमी अंजाम तक के मुकम्मल मावराई चक्कर को समझेंगे। ये कोई आम सुनी सुनाई कहानी नहीं है, बल्कि मुस्तनद हवालों पर मबनी एक इंतहाई दिलचस्प और गहरा तज्ज़िया है। तो चले बिना किसी ताख़ीर के सीधा मौजू की तरफ चलते हैं। अच्छा, इससे पहले कि हम इनकी ज़िंदगी और मौत की बात करें, सबसे पहले तो इनकी बुनियाद को समझना ज़रूरी है। आखिर ये बने किस चीज़ से हैं? इस्लामी नुसूस के मुताबिक जिन्नात की तख्लीक जिस ख़ास उन्सुर से हुई है, उसे अरबी में मारिज कहा जाता है। इसका मतलब है आग के शोले का वो बिल्कुल ऊपरी हिस्सा जो इंतहाई गर्म, लरसता हुआ और धुएं से बिल्कुल पाक होता है। अब चूंकि आग की फितरत ही बेचैनी और तेजी है, तो यही वजह है कि जिन्नात इतने फुर्तीले होते हैं और नज़रों से ओझल रह के तेजी से सफ़र करने की ज़बरदस्त सलाहियत रखते हैं। तो हमारी आज की इस नशिस्त का खाका कुछ यूं है। पहले हम बात करेंगे जिन्नात की इब्तिदा पर, फिर मौत का कानून, तीसरा जिन्नात की मौत के 3 तरीके, चौथा सुलेमान अलैहिस्सलाम और गैब का इल्म, पांचवा क़यामत और दोबारा जी उठना, और आखिर में हतमी फैसला। पहला हिस्सा, जिन्नात की इब्तिदा, इंसानियत से पहले की एक मुतवाज़ी दुनिया। ये चीज़ बड़ी शानदार तरीके से वाज़े करती है कि इंसानों और जिन्नात की जिस्मानी साख्त में कितना ज़बरदस्त और बुनियादी फ़र्क है। देखिए, हम इंसान कसीफ मिट्टी, गोश्त और खून से बने हैं। हम जिस्मानी हुदूद के पाबंद हैं, ठीक है ना? दूसरी तरफ जिन्नात का जिस्म इंतहाई लतीफ़ होता है। उनकी आग से बनी साख्त का कमाल ये है कि वो किसी भी छोटे से छोटे सुराख से गुजर सकते हैं और हवा की रफ्तार से उड़ भी सकते हैं। लेकिन क्या इस ताकत और लताफत का मतलब ये है कि वो कभी मरेंगे नहीं? आगे बढ़ते हैं दूसरे हिस्से की तरफ। मौत का कानून, ना ख़त्म होने वाली ज़िंदगी का अफसाना। यहीं से हम अपने एक बहुत ही अहम मौजू पर आते हैं। अक्सर लोगों को लगता है कि जिन्नात चूंकि गैर मामूली ताकत रखते हैं, इसलिए शायद उनकी मौत नहीं होती। लेकिन सच पूछें तो ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। इस गलतफहमी की सबसे बड़ी वजह इब्लीस यानी शैतान की लंबी उम्र है। लेकिन हकीकत यह है कि इब्लीस सिर्फ और सिर्फ एक इस्तिस्ना है। उसे एक ख़ास वक्त तक के लिए मोहलत दी गई थी, जबकि बाकी लाखों करोड़ों आम जिन्नात, चाहे वो मानने वाले हों या ना मानने वाले, वो भी हमारी तरह बचपन, जवानी और बुढ़ापे से गुजरते हैं। उनकी भी नस्लें आती और जाती हैं। और इस बात को बिल्कुल हतमी तौर पर साबित करने के लिए ये मुस्तनद हदीस काफ़ी है। रसूल अल्लाह की ये मुस्तनद दुआ बिल्कुल वाज़े कर देती है कि मौत के मामले में इंसान और जिन्नात बिल्कुल एक ही कैटेगरी में आते हैं, यानी कायनात में कोई भी चीज़ दायमी नहीं है। हर जानदार, चाहे वो मिट्टी से बना हो या आग से, उसे एक न एक दिन फना होना ही है। तीसरा हिस्सा, जिन्नात की मौत के 3 तरीके, मौत का तरीक़ाकार। चलिए ज़रा उसकी गहराई में चलते हैं। जब हम मान गए कि जिन्नात मरते हैं, तो सवाल ये है कि कैसे? उनकी मौत के बुनियादी तौर पर 3 बड़े असबाब हैं। पहला तरीका तो बिल्कुल हमारे जैसा है, यानी कुदरती असबाब, बीमारियां, वबाएं और बुढ़ापा। तीसरा सबब भी हमारी दुनिया से बहुत मिलता जुलता है। उनके यहाँ भी शदीद जज्बात और गुस्सा होता है, जिसकी वजह से वो इक़्तिदार और इलाकों के लिए आपस में पुरतशद्दुद जंगें लड़ते हैं और इन जंगों में मारे जाते हैं। लेकिन उनकी मौत का जो दूसरा तरीका है ना, वो सबसे ज़्यादा हौलनाक है। जी हाँ, ये मौत आसमान से आग के गोलों की सूरत में नाजिल होती है। हम रात को अक्सर टूटते हुए तारे देखते हैं, जिन्हें साइंस शुहाब साकिब या मीटियोर्स कहती है। लेकिन इस्लामी और सहीफ़ाई नुक्ता नज़र से ये उन सरकश शैतानी जिन्नात के खिलाफ एक ज़बरदस्त कायनाती दिफा है। जब वो तकब्बुर में फरिश्तों की बातें और आसमानी राज चुराने की कोशिश करते हैं, तो ये जलते हुए शुहाब साकिब सीधा उनका पीछा करते हैं और उन्हें जलाकर बिल्कुल राख कर देते हैं। चौथा हिस्सा, सुलेमान अलैहिस्सलाम और गैब, एक तारीखी वाक़या। अब एक और मिथ की बात करते हैं कि क्या जिन्नात गैब जानते हैं? ज़रा इस मशहूर वाक़ये की तरतीब पर गौर करें। यह बड़ी दिलचस्प बात है। अल्लाह के नबी हज़रत सुलेमान की हुकूमत इंसानों के साथ साथ जिन्नात पर भी थी, और जिन्नात उनसे बेहद खौफज़दा रहते थे। उन्हें लगता था कि सुलेमान अलैहिस्सलाम गैब जानते हैं और उन्हें हर वक्त देख रहे हैं। अब हुआ ये कि हज़रत सुलेमान अपनी लाठी के सहारे खड़े इबादत कर रहे थे कि उनकी वफ़ात हो गई।
لیکن ان کا جسم گرا نہیں۔ مہینوں تک جنات ڈر کے مارے سخت مشقت کرتے رہے، یہ سمجھے بغیر کہ ان کے بادشاہ تو وفات پا چکے ہیں۔ پھر کیا ہوا؟ ایک دیمک نے اس لاٹھی کو اندر سے کھوکھلا کر دیا، لاٹھی ٹوٹی، جسم گرا، اور تب جا کر جنات کو ہوش آیا۔ یہ واقعہ اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ اگر جنات غیب جانتے ہوتے تو وہ ایک وفات پا چکے بادشاہ کے ڈر سے اتنی ذلت آمیز مشقت کبھی نہ کرتے۔ 5واں حصہ، قیامت اور دوبارہ جی اٹھنا، آخری دن۔ یہاں سے ہم کائنات کے سب سے ہیبت ناک اور حتمی مرحلے کی طرف آتے ہیں، قیامت کا دن۔ جب پہلا سور پھونکا جائے گا تو ذرا تصور کریں، زبردست کائناتی تباہی اور خوف و ہراس پھیل جائے گا، اور اس لمحے زمین پر موجود تمام زندہ انسان اور تمام جنات، یہاں تک کہ ابلیس بھی جو ہزاروں سالوں سے زندہ تھا، وہ بھی ہلاک ہو جائے گا۔ اس کے بعد اعلیٰ ترین فرشتے اور آخر میں خود موت کا فرشتہ بھی اللہ کے حکم سے وفات پا جائے گا۔ پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد کائنات میں ایک مکمل، مطلق اور انتہائی گہری خاموشی چھا جائے گی۔ زندگی کا کوئی نام و نشان باقی نہیں رہے گا۔ اس بالکل ساکت اور خاموش کائنات میں جہاں کوئی فرشتہ، انسان یا جن زندہ نہیں ہوگا، تب صرف ایک ذات باقی رہے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ پوری کائنات سے یہ جلال و ہیبت والا سوال کرے گا، لمن الملک اليوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ اور چونکہ جواب دینے والا کوئی نہیں ہوگا، اللہ خود ہی اس کا جواب دے گا، صرف اللہ یکتا اور غالب کی۔ اس زبردست اور جلال والے اعلان کے بعد دوسرا سور پھونکا جائے گا اور دوبارہ جی اٹھنے کا عمل شروع ہوگا۔ 6واں اور آخری حصہ، حتمی فیصلہ، آخری منزل۔ جب حساب کتاب کا وقت آئے گا اور نافرمان جنات کو جہنم کی سزا سنائی جائے گی، تو آپ سب کے ذہن میں یقیناً ایک بڑا ہی منطقی اور دلچسپ سوال آ سکتا ہے، اور وہ یہ کہ کیا آگ کو نقصان پہنچا سکتی ہے؟ مطلب جب جنات خود آگ سے بنے ہیں تو پھر جہنم کی آگ انہیں تکلیف کیسے دے سکتی ہے؟ اس سلائیڈ کی سب سے زبردست بات یہ ہے کہ اس نے اسلامی اسکالرز نے اس الجھن کا ایک بہت ہی بہترین اور قابل فہم جواب دیا ہے۔ ذرا اس دنیاوی مثال پر غور کریں۔ ہم انسان مٹی سے بنے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اگر کوئی شخص مٹی ہی سے بنا ہوا ایک سخت پتھر کھینچ کر ہمیں مارے تو کیا ہمیں درد نہیں ہوتا؟ بالکل ہوتا ہے، شدید تکلیف ہوتی ہے۔ تو بالکل اسی طرح اگرچہ جنات دنیاوی آگ کے جوہر سے بنے ہیں، لیکن جہنم کی آگ کوئی عام آگ تھوڑی ہے، وہ تو الہی غضب سے بھڑکائی گئی دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ گرم اور تباہ کن آگ ہے۔ جب وہ ہولناک آگ ان جنات کے اجسام کو چھوئے گی تو وہ شدت تکلیف سے تڑپ اٹھیں گے۔ تو اس سب کا خلاصہ یہ ہے کہ میدان حشر کے بعد جنات کے بھی 2 ہی انجام ہیں۔ وہ جنات جو مومن ہیں، جنہوں نے نیک عمل کیے، وہ انسانوں ہی کی طرح جنت میں داخل ہوں گے اور اللہ کی زبردست نعمتوں سے لطف اندوز ہوں گے، اور دوسری طرف جو سرکش اور کافر جنات ہیں، وہ اپنے دنیاوی تکبر اور گناہوں کی وجہ سے ابلیس کے ساتھ ہمیشہ کے لیے جہنم کی عذاب میں رہیں گے۔ یعنی جنت اور دوزخ کا یہ حتمی قانون انسانوں اور جنات دونوں کے لیے بالکل یکساں ہیں۔ آج کے اس تفصیلی جائزے کو ہم ایک انتہائی فکر انگیز سوال پر ختم کریں گے۔ ہم انسان اکثر تھوڑی سی طاقت یا وسائل ملنے پر کتنا غرور کرنے لگتے ہیں، ہے نا؟ لیکن ذرا سوچیں، وہ مخلوق جس کی طاقت ہم سے کئی گنا زیادہ ہے، جو ہواؤں میں اڑ سکتی ہے، جو غائب ہو سکتی ہے، اور جس کی عمریں صدیوں پر محیط ہیں، اگر وہ بھی موت اور اللہ کے حتمی قانون کے آگے اتنی ہی بے بس ہے جتنا کہ ایک عام انسان، تو یہ تمام دنیاوی وجود کی کمزوری کے بارے میں کیا ظاہر کرتا ہے؟ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ حقیقی اور مستقل طاقت صرف ایک ہی ذات کے پاس ہے۔ اس پر اسرار اور پوشیدہ دنیا کے اسرار کو جاننے کے اس شاندار سفر میں ہمارے ساتھ شامل رہنے کا بہت بہت شکریہ۔ اس پر ضرور غور کیجیے گا۔